शरीयत और लॉजिक साथ साथ। कीमुल उम्मा मौलाना अशरफ अली थानवी रहिमहुल्लाह ताला ने बहश्ती ज़ेवर में लिखा है, औरतों को नसीहत की है कि मियाँ साहब को जब गुस्सा आए और वो ऊल फूल बक रहे हों, थोड़ी देर के लिए बर्दाश्त कर लो, जब इसका गुस्सा ठंडा होगा इसको खुद ब खुद निदामत होगी। आजकल ये चीजें स्कूलों में भी नहीं बताई जाती, यूनिवर्सिटी में भी नहीं बताई जाती, ये तो मजहब ने बताई है ना। ये चीजें बुजुर्ग लोग कह कर गए हैं तो कोई तो वजह होगी। होता क्या है कि मर्द को जब गुस्सा आया हुआ है, उसने कुछ सुनाई तो बेगम साहिबा भी आगे से ईंट का जवाब पत्थर से, तो फिर इस मर्द इसको मर्दानगी के खिलाफ समझता है और मामला क्या हो जाता है, वो बिगड़ जाता है। तो औरत थोड़ी देर के लिए, मर्दों की तबीयत में अल्लाह ने गुस्सा रखा है, उसकी पर एक मेरा बयान हो चुका है क्यों रखा है। ये पखोटी होते हैं थोड़े से, मर्द जो है ना वो थोड़ा सा बदअखलाक होता है, ये अल्लाह ने बनाया है उसको। शेर शेर है ना जंगल का, भाई जंगल का शेर धाड़ धूड़ तो करता रहेगा ना, वो तभी तो शेर है। तो मर्द की फितरत में भी अल्लाह ने चूंकि सरबरा बनाया है, और जो भी सरबरा होगा, जो हाकिम होगा, उसकी तबीयत में खुद ब खुद सख्ती होगी, क्योंकि सख्ती के बगैर आप हुकूमत कर नहीं सकते। देखो फौज के पास कंट्रोल होता है ना, तो फौजी जितना बड़ा ऑफिसर होगा ना फौज का, उतना गुस्से का तेज होगा। ये तो हमने देखा है। मैंने कुछ वक्त पाकिस्तान नेवी के एक इदारे में गुजारा है, तो जैसे ही कोई बड़ा ऑफिसर आता था ना सर्वे करने के लिए, तो सब कांपना शुरू कर देते थे, सर पता नहीं क्या करेंगे। वो आने के बाद पता है क्या करते थे, कोई भी आ रहा है, लेफ्टिनेंट कमांडर से ऊपर के जो भी लोग थे ना, वो बहुत ही अजीब होते थे। वो क्या करता था, आके उन्होंने जो कमीशन ऑफिसर थे जो अपर लेवल के, वो जब आके होटल पे चेक करते ना कि कब टूटा हुआ है, तो वो ये नहीं करते आर्मी के ऑफिसर कि इसको जोड़ लेना, वो इसको अपनी तौहीन समझते हैं कि टूटा हुआ कब आर्मी के होटल में क्यों है, वो उठा के दीवार पे मारेगा, तोड़ देगा उसको। हमने अपनी आंखों से देखा है। आप किसी भी आर्मी के ऑफिसर से पूछ लें कि उनके एटीट्यूड यही होते हैं, आर्मी के जितने बड़े बड़े ऑफिसर है ना। और ये आर्मी अंग्रेजों ने इसको वो बनाया है, बड़े सोच, असल में तो बरतानिया की आर्मी थी ना, तो अंग्रेज है बड़ा होशियार। उसने बरतानिया में जब आर्मी बनाई तो उसने ये उसूल और ज़ाब्ते बनाए कि जितना बड़ा ऑफिसर होगा वो इतना ही पखरोटी होगा, क्योंकि जितना गुस्से का तेज होगा, मातहत पे कंट्रोल इतना ही उसका ज्यादा होगा, लोग डरेंगे, क्योंकि जंग में रोब की जरूरत है। वरना अब क्या है कि जैसे ही कोई बड़ा ऑफिसर सर्वे के लिए आएगा, सारे होटल वाले कांपना शुरू, यार ये टूटे वूटे कब छुपा दो, नए नए कब खरीद के ना, अच्छा उसको, क्योंकि रोब है तो काम हो रहा है ना। जंग में ये रोब काम आता है। अब जंग में अगर आर्मी का ऑफिसर फौजी से कहे यार तुम फायर करो, वो कह रहा है अभी मैं इधर खुजा रहा हूं, मैं इधर चाय तो पीना था यार, कह रहा था मैं तेरे को कह रहा हूं भाई तू फायर कर। सर क्या फायर लगा के रखिए, कर लेंगे ना यार, ऐसे चलेगा हिसाब, इतनी देर में वहां से बम आ जाएगा। तो गोरा बड़ा होशियार है, उसने जो आर्मी बनाई उसके उसूल बड़े जबरदस्त बनाए, और यही उसूल शरीयत में भी है कि भाई अमीर की सुन्नी है, उसमें नो का ऑप्शन नहीं है आपके पास। तो ठीक है घर मैदान जंग नहीं होता, लेकिन मैदान जंग भी बन जाता है वो। तो इसलिए अल्लाह ने मर्द को चूंकि घर का सरबरा बनाया है, तो उसकी फितरत में गुस्सा डाल दिया है, थोड़ा सा बदअखलाक बना दिया उसको, थोड़ा सा अड़ी उड़ी करेगा, वो करनी नहीं चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत इख्तियार करनी चाहिए। लेकिन मैं ये ख़वातीन को ये बात समझा रहा हूं कि ये मियाओं की जो थोड़ी बहुत बदअखलाकी होती है ना, इसको उसकी फितरत का हिस्सा समझो, फितरत का हिस्सा समझो। भाई अल्लाह ने इसको शेर बनाया है तो कभी ना कभी शेर की तरह ये गरजेगा। तो आपकी जिम्मेदारी है अपना घर बसाने के लिए और शोहर के एहसानात को सामने रख करके, इसके एहसानात बहुत ज्यादा हैं, कितने ज्यादा एहसानात हैं, वो तो शुमार नहीं कर सकती औरत इन एहसानात को। तो इन एहसानात की रोशनी में मुझे चाहिए कि मैं थोड़ी देर क्या कर जाऊं, चुप कर जाऊं। एक मशहूर वाकया है ना, एक औरत गई एक रूहानी इलाज वाले के पास, वो वाकई अच्छे आदमी थे जो कि होते नहीं हैं आमतौर पे, तो वो ट्रिक से इलाज करते थे लोगों का। तो वो खातून गई, कहने लगी कि मेरे घर में हर वक्त जहन्नम बना हुआ है, लड़ाई झगड़े, किसी ने बंदिश कर दी है, किसी ने कुछ कर दिया है। असल में अपनी ज़बानों पे कंट्रोल नहीं होता, जब लड़ाइयाँ होती हैं तो फिर क्या कहती हैं, पड़ोसन ने कर दी, जेठानी ने कर दी, फलानी ने कर दी, ये होता है। तो वो गई जाके कहने लगी कि मेरे घर में ना मेरे मियाँ से लड़ाइयाँ बहुत होती हैं। उसने कहा ठीक है एक तावीज़ देता हूँ, जब भी आपके शोहर को गुस्सा है लड़ना शुरू करें, ये तावीज़ मुंह में रख के उसको दांतों के दरमियान में दबा दें, ऐसे जोर से दबा दें तावीज़, और आधे घंटे तक दबाए रखें, देखो कैसा असर हो।
بھائی وہ ایسا ہی ہوا, جب شوہر کو غصہ ہے اس نے اول فل بکنا شروع کی, اور بکتے بھی عجیب عجیب ہیں بھائی. وہ کیا کیا بکتے ہیں ابھی چھوڑو, کیونکہ بعض اب ہمیں بھی بکنا پڑ جاتا ہے. تو اب وہ خاتون نے کیا کیا, وہ تعویذ اپنے دانتوں کے بیچ میں دبا لی. وہ بیچاری سمجھ رہی ہے کہ تعویذ کا اثر ہو رہا ہے, ظاہر ہے اتنی دیر کیا رہنا پڑا اس کو خاموش. تھوڑی دیر میں مرد نے جب اپنی بڑاس نکالی تو تھوڑی دیر میں اس کو غصہ آتا ہے, یار وہ زیادہ ہی ہو گئی, ٹھیک ہے نا, اور کتنی اچھی ہے کہ آگے سے بول نہیں رہی. تو پھر آدمی کی فطرت ہے, عورت اگر تھوڑا برداشت کر لے تو وہ باہر جا کے گٹکا کھانے کے لیے نکل جاتا ہے کہ یار تھوڑا فریش ہو کے آتا ہوں, غصے میں لڑائی نہ ہو جائے. اور جب باہر جائے گا گٹکا کھانے کے لیے تو خیال آ گیا ایک گٹکا واپسی پہ بیگم کے لیے بھی لیتا ہوں. جب غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے نا تو انسان کی بالکل عجیب کیفیت ہو جاتی ہے. غصے کے وقت تو پاگل ہوتا ہے, اور غصہ جب ٹھنڈا ہوتا ہے تو بالکل الگ کیفیت. تو اب عورت کی ذمہ داری ہے کہ شوہر کے غصے کو کیا کرے, ٹھنڈا کرے. غصہ ٹھنڈا ہو گیا پھر یہ خود اس کو ندامت ہوگی, تو جائے گا اپنے لیے بھی گٹکا لے کر آئے گا اور آپ کے لیے بھی گٹکا لے کر آئے گا. تو اب کیا ہے, اس عورت نے تعویذ دانتوں کے درمیان میں دبایا, اتنی دیر خاموش رہی, میاں صاحب نے اول فول بک دی, اس کے بعد چپ ہو گئے, کہہ رہے یار یہ تو بڑی اچھی بیوی ہے, کچھ بولتی نہیں ہے, اور میں نے تو زیادہ ہی بول دی. جب غصہ ٹھنڈا ہوا بیگم کو منانے بیٹھ گیا. شریف آدمی یہ کام کرتا ہے, جو یہ ساری باتیں ان کی ہوتی ہیں تمیز ہوتی, جو ذرا انسان ہو. جو انسان ہی نہیں ہے وہ تو پھر اس کے لیے تو کوئی حکام ہی نہیں ہے نا. تو پھر وہ منانے بیٹھ گیا. تو بیگم نے کہا یار تعویذ بڑا خاندانی دیا ہے اس نے, تعویذ بڑا خاندانی دیا ہے. تو یہ بڑا بہترین تعویذ ہے کہ یہ بزرگوں نے لکھا ہے. میری کیا اوقات ہے بھائی جو میں نصیحت کروں, ایسی باتیں کروں. حکیم الامہ مولانا شریف تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ, ان کو حکیم اس لیے تو کہا جاتا تھا, حکمت سے بھری باتیں ان کی. انہوں نے بہشتی زیور میں لکھا ہے کہ مرد کو جب غصہ آ رہا ہو, عورت کو چاہیے وہ تھوڑی دیر کے لیے برداشت کر لے. اور ایک اور بڑی پیاری بات لکھی ہے, فرمایا عورت کبھی شوہر کو دھمکیاں نہ دے, کبھی بھی شوہر کو دھمکیاں نہ دے, اس سے معاملہ بڑا خراب ہوتا ہے. خواتین مرد کی فطرت نہیں سمجھتی. جب عورت شوہر کو دھمکی دیتی ہے نا, میں یہ کر دوں گی, یہ کروا دوں گی, تو مرد کو پھر یہ احساس ہوتا ہے کہ اب اگر میں نے نرم لہجہ اختیار کیا تو یہ سمجھے گی کہ میں اس کی دھمکیوں سے ڈر گیا ہوں. کبھی یہ دھمکی نہ دے کہ تم طلاق دے کے دیکھو تو میں کرتی کیا ہوں تمہارے ساتھ. کبھی یہ دھمکی نہ دے کہ تم جو ہے نا خاموش ہو جاؤ ورنہ میں دیکھتی ہوں میں کیا کرتی ہوں. تو حکیم الامہ نے لکھا ہے خواتین کو سمجھانے کے لیے کہ جس ذات کو اللہ نے میدان جنگ میں لڑنے کے لیے پیدا کیا ہو, میدان جنگ میں مرد کو اللہ نے اتنی بہادری دی ہے کہ وہ توپوں کے سائے میں, بموں کے سائے میں, میزائلوں کے سائے میں لڑتا ہے میدان جنگ میں. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ یہ تلواروں سے لڑا کرتے تھے, تیروں سے لڑا کرتے تھے, اور اب کس سے لڑتے ہیں؟ توپوں سے لڑتے ہیں. آج بھی دنیا کی جتنی بڑی بڑی آرمیز ہیں مردوں کو زیادہ رکھتی ہیں, خواتین کو رکھتی بھی ہے نا تو وہ بہت ہی محدود پیمانے پر, اور وہ خواتین بھی معاشرے سے بالکل ایک الگ تھلگ ہی ہوتی ہیں, اور ان کو بھی ایسے فرنٹ پہ اس طرح سے اہم پوائنٹس پہ نہیں بھیجا جاتا. فرمائیں کہ جس کو اللہ نے میدان جنگ میں توپوں کے مقابلے میں لڑنے کے لیے پیدا کیا ہو, وہ ڈرے گا تمہاری دھمکیوں سے. اس کو اگر ان کی دھمکیاں صحیح بھی لگیں گی نا تو وہ اس وقت اس کو کیا آئے گا کہ یار یہ میری عورت ہو کر, میری بیوی ہو کر, ایک عورت ذات ہو کر مجھے کیا کر رہی ہے دھمکیاں. وہ صحیح دھمکیاں بھی ہوں گی تو وہ ایسے موقع پر اس میں ایک غیرت جاگ جائے گی, اور وہ کچھ کر لے گا جس پر بعد میں خود اس کو ندامت ہوگی کہ یہ میں نے غلط کیا ہے. بن جائے صداقت ہو تو ایسی ہو, مزاروں غار کے ساتھی رفاقت ہو.